अस्सलाम वालेकुम भाई। आज का सीन ये है कि आज हमारे इलाके में आ रहे हैं मुस्तफ़ा कमाल साहब और हम आपको दिखाएंगे और उससे मिलवाएंगे भी। तो इंशाल्लाह अभी चलते हैं। मुस्तफ़ा कमाल साहब हमारे इलाके में आ रहे हैं। पीछे आप देख सकते हैं किस तरह के लोग मतलब आए हैं उनके लिए। ये हमारे दोस्त खड़े हैं सारे और सब उनका इंतज़ार कर रहे हैं और ये तैयारियाँ फुल चालू हैं इस वक्त। अभी हम जा रहे हैं भाई, तैयारी चल रही है। मुस्तफ़ा कमाल साहब आ रहे हैं और सब रेडी हुए हुए हैं, तो वो 5 से 10 मिनट में पहुंच जाएंगे। अभी मुस्तफ़ा कमाल साहब आने वाले हैं और ये सारे वेट कर रहे हैं। ये सारे कारकुन जमा हो रहे हैं उनके इस्तकबाल के लिए। सारे वेट कर रहे हैं। ये वेट कर रहे हैं। ये देखें, ये मजमा जमा हो रहा है माशाल्लाह से। और ये देखें कुछ ही देर में यहाँ पूरे सारे पहुँचे हैं माशाल्लाह। तैयारी में ये हमारे क्या है और ये हमारे आफ्ताब भाई हैं और ये दूसरे कारकुन साहब हैं। अभी हम आपकी कारकुन से बात करें। हमारे कामी भाई इधर खड़े हैं, इनसे पूछते कितनी देर में मुस्तफ़ा कमाल साहब आएंगे यहाँ पे। कामी भाई कितनी देर में आएंगे मुस्तफ़ा कमाल साहब? अस्सलाम वालेकुम। तकरीबन 10 मिनट बाद इंशाल्लाह हमारे बीच में होंगे। कल में वो यहाँ पे जो 24 में जो हादसा हुआ है उसके ऊपर वो दुआ करने के लिए आए थे। जो बंदा गटर में गिर के मरा था, शायद आपके इल्म में हो, तो उनके घर पे दुआ करने आए तो। और आज इंशाल्लाह वो अभी हमारे पास आ रहे हैं। यहाँ पर भी एक खोद की है, वहाँ दुआ करने आ रहे हैं और हम लोगों से भी थोड़ा मिल लेंगे। तो ये एक अर्जेंट तौर पर एक उनकी कॉल आई थी कि मैं आ रहा हूँ। और इंशाल्लाह आप देखें अर्जेंट में हमने कितने लोग यहाँ पे इकट्ठे करेंगे। तो ये आप देख सकते हैं इस वक्त सब तैयारी कंप्लीट हुई हुई है और अभी वो यहाँ से आएंगे। हाँ शाह साहब, कितनी देरी पे आ रहे हैं जी? कितनी देरी पे आ रहे हैं? देखो कितना टाइम लग जाए। तो लक्ष्य आना से कहीं नहीं जाना, तंजीमी नौ में आपको लेना है। क्या ने बोला वसीम भाई मैंने तेरे को लेना है तंजीमी नौ में, कहीं जाना नहीं। मैं एक बात कर रहा हूँ, कबड्डी बता रहा हूँ। बोला तो कीर क्या हो रहा है भाई? हैं कुछ भी नहीं हो रहा है यार। बड़ी तैयारियां व्यारियां चल रही हैं भाई इधर। ये शहबाज साहब है। शहबाज कोई कोल्ड ड्रिंक वोल्ड अभी है? बिरयानी है नहीं है? बिरयानी भी चलेगी भाई, तो कोल्ड ड्रिंक भी चलेगी। ठीक भाई को पता नहीं क्या हो गया, देख कुर्सियाँ सीधी कर रहा है, कभी क्या कर रहा है पता नहीं। टिकटें विकटें तो पता नहीं बिकेंगी नहीं बिकेंगी इधर। टिकटें थोड़ी लेने आ रहा है यार मुस्तफ़ा कमाल टिकट थोड़ी खरीदने आ रहा है। टिकट खरीदेगा, टिकट मनसेरे की टिकट लेगा मुस्तफ़ा कमाल साहब। हमारे इलाके में 242 पे खड़े हुए हैं और 242 के हालात देख लें आप। तो अभी मुस्तफ़ा कमाल साहब आएंगे, क़यादत के लिए भी आएंगे। और एक जो आज़ाद उम्मीदवार था उनके हक़ में दस्तबरदार हुआ है, उनसे भी मुलाकात उनकी होगी। इसी हवाले से ये मीटिंग चल रही है। तो हम भी यहाँ थोड़ा हमने बोला चलो लोग बना लेते हैं, तो आप लोगों को भी दिखा देंगे। ठीक है भाई, मुस्तफ़ा कमाल साहब आ गए हैं। वो देखें सामने से आपको नज़र आ रहा होगा जिस तरीके से। तो अभी ये गली में जा रहे हैं इयादत के लिए, जो मैं आपको बताया था। और एक आज़ाद उम्मीदवार है जो उनके हक़ पे दस्तबरदार हो गए हैं और उसके हक़ पे बैठ गए हैं। मुस्तफ़ा कमाल साहब यहाँ हो गए इयादत के लिए और उनसे इयादत भी करेंगे। कोई फौत की होगी थी, इयादत करेंगे, उसके बाद वहाँ पर शरीक होंगे। किस तरीके से मतलब बैठेंगे और क्या हो रहा है अंदर। ये हम अंदर चलेंगे क्योंकि अभी थोड़ा सा बाहर देख रहे हैं। मुस्तफ़ा कमाल साहब अंदर आ गए हैं, मौजूद है अंदर ही। तो अभी हम अंदर जाएंगे और उनकी वीडियो बनाएंगे और आपको दिखाएंगे कि मुस्तफ़ा कमाल साहब। ये देखें अब हम लोग अंदर आ चुके हैं और ये माशाल्लाह से इयादत कर रहे हैं और उनसे बातचीत कर रहे हैं। कुछ इलाके के तासुरात भी सुन रहे हैं। थोड़ी सी बात करूं काम के बारे में। शायद मैंने पाकिस्तान की बात करता हूँ, बताइए पूरा भर गया पानी का, हैदराबाद पूरा पानी का भर गया। हमने नमाज पढ़ी थी बकरा ईद की नाज़ाबाद पर ऊपर। तो यानी कि रात पूरे 17 दिन हम लोग घर पे नहीं आए। यकीन करो सुबह 4 बजे हैं यार,
دو یار با خدا لا الہ محمد رسول اللہ کہنا میں تھا کہ میں ابھی کافی عرصہ ہوئے 16-17 سال آپ سے بتا رہی ہوں اشرف سلو ریاض کاظم صاحب انہیں فون کیا حیدرآباد پورا ڈوب گئے مجھے نہیں پتا چائنیز پمپ بھی چاہیے گاڑی بھی چاہیے بندے بھی چاہیے وہاں سے ہم لوگوں نے پمپ دیے آٹو ماری دیے 40 آدمی نے یقین کرو حیدرآباد میں لاٹھی چلی تھی باخدا ہم نے 24 گھنٹے کا در ختم کر کے ہم لوگ واپس کرائے بتائی لینڈ میں انہوں نے نالا کھودا ساری بڑے بڑے وکیل تھے بڑے بڑے جج تھے بڑے بڑے سپریم کورٹ کے پورا نالا کھود کے وہ بینچ پورا بنا کے تو وہاں جا کے ہم لوگوں نے اس کو پانی کرایا یہ صبح 4 بجے دیکھا جی آ رہے ہیں 3 بجے دیکھا جی آ رہے ہیں 2 بجے دیکھا جی آ رہے ہیں 12 فٹ بیسمنٹ پانی سے بھری ہوئی بٹائی گئے جتنے بھی ساری بھری ہوئی تو لوگ بولتے تھے جن ہے میں نے بڑا پتہ نہیں ابھی ان سے باتیں یہ گفتگو بھی کر رہے ہیں ان کے ساتھ مصطفیٰ کمال صاحب کے ساتھ جو بیٹھے ہوئے ہیں یہ ہیں آزاد امیدوار جو کہ ان کا انتخابی نشان ٹرک تھا ہزارہ برادری سے تعلق ہے ان کا تو یہ ان کے حق پہ دستبردار ہو گئے ہیں اپنا ووٹ بھی ان کو کاسٹ کریں گے مصطفیٰ کمال صاحب کو اور ان کی عیادت کے لیے ہیں یہ علاقے کے بھی لوگ یہاں موجود ہیں اس کے علاوہ جو بڑے بڑے کارکنان ہیں وہ بھی ان کے ساتھ موجود ہیں کیونکہ یہ لوگ محنتی ہیں یہ کام کرنے والے ہیں وائٹ کلر کا کام نہیں ایسے ہی ہے پھر سن کوٹا انہوں نے کیا بھرتی اس دور میں بھی جو ہے وہ اللہ کا شکر ہے ورنہ لیاری میں پانی نہیں دیتا نا لیاری میں تو ہماری زبان بولنے والا نہیں رہ رہا وہ جزیروں میں پانی نہیں دیتا جزیروں میں تو ہماری زبان بولنے والا نہیں رہ رہا اس زمانے میں اس علم کے لیکن اللہ کا شکر مجھے علم نے کبھی ہو کر نہیں دی ہاں کبھی یہ نہیں کہوں کہ میں کر رہا تھا لوگوں سے نہیں کوئی کبھی کسی نے اور سمجھتا کہ مجھے عطا حسین نے بھی نہیں روکا کبھی مجھے اس کی سپورٹ رہی ہے پوری لیکن یہ کام یہ کراچی کا ابھی بھی لوگ اگر نہیں کرتے ہیں یہ آخری وقت یہ ابھی بھائی ابھی نہیں تو کچھ بھی ابھی ہم آپ کو باہر سے دکھاتے ہیں یہ دیکھیں باہر بھی عوام کھڑی ہیں اور ان کے انتظار میں اور چائے چل رہی ہے اور اس کے بعد یہ کریں گے دعا اور اس کے بعد پھر یہ چلیں گے ابھی ان کے آگے چائے پیش کی گئی ہے چائے اور بسکٹ نہیں میں اس علاقے میں ابھی باہر دیکھیں ان کے کارکنان کھڑے ہیں انتظار کر رہے ہیں مصطفیٰ کمال صاحب کا کچھ لوگوں نے ان کو دیکھا بھی نہیں ہے کبھی تو یہ بھی دعا ہوگی اور یہ بھی دعا ہو کے تو پھر یہ انشاءاللہ وہاں چھوٹی سی میٹنگ رکھی گئی ہے وہاں پہ جائیں گے چلیں دعا ہوگی یہ سب واپسی کی طرف چھوٹی سی میٹنگ رکھی ہے میدان کے پاس وہاں پر آئیں گے مصطفیٰ کمال صاحب اور ان کی گفتگو سنیں گے کہ مصطفیٰ کمال صاحب اپنے علاقے کے لیے کیا کریں گے اور کس حوالے سے گفتگو کریں گے چھوڑ دیجیے یہ شادی اور کاکا بھی جا رہے ہیں جا رہی ہے چیئرمین ہے علاقے کے کرم صاحب مصطفیٰ کمال صاحب آگے اس وقت باہر ابھی ہم بھی چلتے ہیں تھوڑا سا تیز تو آگے جا کے تھوڑی سی ویڈیو بنا لیں گے اور ابھی ہم چلتے ہیں ان کے پیچھے چلنا پڑے گا تو ابھی ہم پہنچ گئے ہیں بھائی یہاں پر اور یہ آگے مصطفیٰ کمال صاحب یہاں چھوٹا سا گراؤنڈ ہے اور یہاں چھوٹی سی میٹنگ رکھی گئی ہے اور مصطفیٰ کمال صاحب کیا کیا بیان کریں گے کیا کیا بتائیں گے اپنے اگلی پچھلی باتیں بھی بتائیں گے تو ہم ابھی اس کی باتیں غور سے سنیں گے اور آپ لوگوں بھی سنائیں گے تو بہت اچھی بات کی ہے آپ لوگ ذرا پوری بات سنیے گا آپ کو مزہ آ جائے گا آگے ہو جائے NA 242 ایک ہی حلقے سے الیکشن لڑیں پوری کراچی میں ایک ہی حلقہ ہے اگر ہار گئے تو ختم جیت کے تو کچھ بن جائے گا کہنے کا ایک ہی حلقے سے انہوں نے انتخاب لڑنا ہے بہت سے سیاسی بڑی بڑی پارٹیوں کے بڑے شخصیات ہوتے ہیں 2-3 حلقے لے لیتے ہیں تاکہ ادھر سے ہار گیا تو ادھر سے جیت جائے گا ادھر سے جیت گیا پیچھے آ جاؤ سارے چانس ہوتا ہے پر انہوں نے بڑا رسک لیا ہوا ہے ایک ہی حلقہ انہوں نے چنا ہوا ہے
اب اس کو دیکھتے ہیں کہ کامیاب ہوتے ہیں یا نہیں ہوتے ہیں، باقی اللہ کی مرضی ہے۔ تاریخ کو چھوڑ ہمارا پیچھے طرف میں آ رہے ہیں، پیچھے کرسی پہ آؤ، آ جاؤ سب آ جاؤ، بچوں کھڑے ہو جائیں گے پیچھے جا کے کھڑے ہو جائیں گے۔ ابھی اپنے بیانات کریں گے اور آپ بھائی پیچھے چلے جاؤ یار۔ بٹھا رہے ہیں اور سارے سب کو بٹھا رہے ہیں اور اچھا لگے گا۔ مصطفیٰ کمال صاحب کریں گے۔ جیسے آپ رہے تھے رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقهوا قولی صلی اللہ علیہ وسلم۔ آپ رات کا بزرگوں کا، جوانوں کا سب کو السلام علیکم۔ اور وہ بس اس دن قسمت میں نہیں تھا کہ ہماری ملاقات ہو، میں آیا بھی علاقے میں، لیکن جو وہ اقوام کیسے لوگ ہیں میں تو اس دن بارش میں نہیں بچا سکا، یہاں پر آیا، لیکن جو وہ یہ پروگرام کیسے لوگوں کو بیچاروں کو پریشانی ہو رہی ہے۔ یہ الیکشن کھیل تماشا نہیں ہے، کھیل تماشا نہیں ہے، الیکشن یہ کھیل تماشا نہیں ہے۔ پہلے زمانے میں حق اور باطل کا فیصلہ کرنے کے لیے ہر کے پاس اپنی فوج ہوتی تھی، ہتھیار ہوتا تھا اور میدان میں جا کے فیصلہ کر لیتے تھے۔ آج کا زمانہ چینج ہو گیا، حق اور باطل کی پہلے لڑائی، اور کیا ہوتا تھا کہ پہلے ظالم کے پاس بھی وہی ہتھیار ہوتا تھا اور مظلوم کے پاس بھی وہی ہتھیار ہوتا تھا، ایک ہی طرح کا ہتھیار ہوتا تھا۔ جس کے پاس بندے زیادہ ہوتے تھے وہ ظلم کو ختم کر لیتا تھا، شکست دے دیتا تھا۔ لیکن جب سے زمانہ چینج ہوا ہے، حالات بدلے ہیں، تو آج کے زمانے میں آپ کو اپنے ملک کے آئین، قانون اور طریقے کو فالو کرنا پڑے گا۔ اور آج کے زمانے میں ہر ملک کے پاس اس کی ایک فوج ہوتی ہے، اس کی پولیس ہوتی ہے، اس کی پیرا ملٹری فورسز ہوتی ہیں۔ تو آج کے زمانے میں عوام جو ہے وہ حکمرانوں کی طاقت سے لڑ نہیں سکتے، ہتھیار بند۔ میں اپنی بات سمجھا پا رہا ہوں؟ آج ایسا نہیں ہو سکتا کہ بھائی پہلے زمانے میں کیا ہوتا تھا کہ کوئی بادشاہ جو ہے ظلم کر رہا ہے، آپ نے بھی اس کے خلاف فورس بنائی، بادشاہ کی فوج کے پاس بھی تلواریں ہوتی تھی اور آپ جو فورس بناتے اس کے پاس بھی تلواریں ہوتی تھی، اور دونوں میدان میں جا کر فیصلہ کر لیتے تھے۔ آج یہ نہیں ہو سکتا، آج یہ نہیں ہو سکتا۔ آج عوام میں اور حکومت کے پاس ایک جو ہے وہ ٹرین فوج ہوتی ہے، پولیس ہوتی ہے، رینجرز ہوتی ہے، تو وہاں سے آپ جو ہے وہ عوام کو ہتھیار دے کر کو ٹریننگ کر کے ان سے لڑائی نہیں کر سکتے، ٹھیک ہے؟ تو یہ تو چیپٹر ہو گیا کلوز، لڑائی والا چیپٹر تو ہو گیا کلوز۔ تو دوسرا طریقہ کار کیا رہ جاتا ہے کہ ہم جو مظلوم ہے، جس پر ظلم ہو رہا ہے، وہ اپنی بات کیسے اور کہاں کرے اور اپنے اوپر کا ظلم کیسے ختم کرے، اپنے اوپر ہونے والا ظلم کیسے ختم کرے، ٹھیک ہے؟ تو ملک کا ایک آئین ہے، ایک قانون ہے، جس کے اندر ملک نے، اس آئین نے، قانون نے ہم سب کو ایک طاقت دی ہے، طاقت اپنے آئین میں ایک طاقت دی ہے کہ ہاں آپ اپنے اندر سے نمائندے چنیں اور ان نمائندوں کو چن کر ایک پارلیمنٹ بنا دی گئی ہے، وہاں جا کر بھیجیں ان کو، اور وہاں پر ساری طاقت ہے۔ اس طاقت کو اگر آپ کا چنا ہوا نمائندہ صحیح استعمال کرے گا تو آپ کے خلاف اٹھنے والے ظلم کے ہاتھ کو روک سکتا ہے، روک سکتا ہے، ظلم کو روک سکتا ہے اور مظلوم کے ساتھ کھڑا ہو سکتا ہے۔ یہ آج کے دور کا طریقہ کار ہے۔ تو تلواروں والا طریقہ کار نہیں ہو سکتا، یہ طریقہ کار۔ اب وہ کیا رہا ہے کہ جس دنیا میں جس ممالک نے اپنے نمائندے صحیح چنے یا ان کے نمائندے صحیح ہوئے تو وہ ترقی کر کے 300 سال آگے چلے گئے،
اور جن لوگوں نے کے نمائندے خراب ہو گئے, چور نکل آئے, پانی پیاسے کو پلانے کے بجائے پانی چوری کرنے والے بن گئے ہائیڈرینٹ بنا کر, تو ان کا شرم جیسا ہو گیا. ویری سمپل, ان کا شرم جیسا ہو گیا. آج ہمارے ساتھ آزاد ہوا انڈیا ایک دن کے بعد, آج ٹی وی پہ خبر چلتی ہے کہ انڈیا چاند پر چلا گیا, اور 1 سیکنڈ کے بعد خبر چل رہی ہے کہ بلدیہ ٹاؤن میں بچہ جو ہے وہ 7 سال کا گٹر میں گر کر ہلاک ہو گیا, جان چلی گئی. دنیا آپ کے بعد آپ کے ساتھ آزاد ہونے والا ملک چاند پہ جا رہا ہے, اور ہماری خبر کیا ہے کہ پاکستان کے سب سے بڑے شہر جو کہ پورے پاکستان کو پال رہا ہے, وہاں پر ابھی ہم گٹر کا ڈھکن نہیں لگا سکتے. اتنا فرق ہے, اتنا فرق ہے. تو فرشتے تو آئیں گے نہیں اس کو صحیح کرنے کے لیے, فرشتے تو نہیں آئیں گے. انسانوں کو ٹھیک کرنا ہے. انسانوں میں ہم جیسے آپ جیسے لوگ ہیں سارے. تو میرے بھائیوں, میرے بزرگوں, بچوں, نوجوانوں, یہ ظلم سہنا کفر ہے. یہ ظلم سہنا, اس سے بڑا کوئی گناہ اور ہے نہیں, اس سے بڑا کوئی گناہ اور ہے نہیں. اور اللہ ظلم سہنے والوں کے ساتھ کیا کرتا ہے, تاریخ اٹھا کے دیکھ لو. اگر مظلوم کوشش نہ کرے, وہ ظالم کو اللہ تعالیٰ اور طاقتور بناتا ہے, اور طاقت دیتا چلا جاتا ہے. اگر مظلوم کوشش نہ کرے, اس کی سزا کیا اللہ دے رہا ہے, کچھ سینگیں تھوڑی نکل آئیں گی. اللہ تعالیٰ ظالم کو طاقتور بناتا چلا جاتا ہے. آپ دیکھ لو, جہاں ظلم پہ مظلوم نے اللہ کو بڑا مان کر اگر کوشش نہیں کی, تو اللہ تعالیٰ جو اس ظالموں کو طاقت دیتا چلا جا رہا ہے. ہمارا کیس بھی ایسے ہی ہے, ہمارا کیس بھی ایسے ہی ہے. دیکھو 3 کروڑ کی آبادی ہے, 3 کروڑ کی آبادی ہے. ابھی میں تو اپنی پارٹی کا سینئر ڈپٹی کنوینر ہوں, صرف یہاں کے حلقے کا نمائندہ نہیں ہوں. تو مجھے جو ہے وہ ملیر بھی جانا پڑ رہا ہے پارٹی کی طرف سے, مجھے فیڈرل بیریے بھی جانا پڑ رہا ہے, مجھے جو ڈیفنس کی بھی خبر رکھنی پڑی, مجھے لالو کھیت کی بھی خبر رکھنی پڑی, مجھے سرجانی بھی جانا پڑ رہا ہے. تو میرے سامنے صرف یہ بلدیہ ٹاؤن نہیں ہے حلقے کی وجہ سے, میرے سامنے آپ یقین کریں آپ یہ فیصلہ ہی نہیں کر سکتے کہ کون سا علاقہ زیادہ خراب ہے. یہ فیصلہ نہیں ہو پاتا. جہاں کھڑو ایسا لگتا ہے یہ سب سے زیادہ تباہ حال ایریا ہے, جہاں کھڑے ہو جاؤ. تو اس کا مطلب ہے 3 کروڑ کے 3 کروڑ لوگ پریشان ہیں. لیکن کیا 3 کروڑ کا 1% 3 لاکھ بنتے ہیں. 3 کروڑ کا 1% 3 لاکھ لوگ بنتے ہیں. 3 لاکھ تو چھوڑو دور کی بات ہے, 3000 آدمی بھی کوئی روڈ پر آ کر کوئی احتجاج کرنے کے لیے تیار ہے؟ جواب ہے کہ نہیں ہے. وہ روزانہ اپنے ظلم کو سہ کر اپنے بچوں کو گٹر ملا پانی پلا کر روزانہ سو جا رہا ہے, بد دعائیں دے کر حکمرانوں کو. تو ہماری بد دعاؤں سے آج تک حکمران کو صبح مرا ہوا ملا ہے. میں ہماری گالیوں سے اس کو فرق پڑا ہے. اللہ تعالیٰ اس کی چہرے پہ لالی اور بڑھا دیتا ہے, وہ اور موٹا مسٹنڈا ہو رہا ہے ہماری بد دعاؤں سے. ڈینگی وائرس کا مچھر بھی نہیں کاٹ رہا اس کو, وہ بھی غریبوں کو کاٹ رہا ہے. ہاں دیکھو آج تک کوئی خبر آئی کہ کوئی بڑا ظالم آدمی اس کو مچھر نے کاٹا ہو, ڈینگی وائرس کا مر گیا ہو؟ نہیں. اسپتالوں میں سارے غریب بیچارے گئے ہوئے. تو اللہ کے لیے کبھی سوچو, بیٹے آپ ہی کرا جو سامنے آ رہا ہو, کوئی بات آرام سے. کبھی سوچو بھائی میرے اور آپ کے لیے مسئلہ ہوگا نا ظالم کو نپٹنا. اللہ کے لیے کوئی مسئلہ ہے؟ آج رات میں سارے ظالم سوئے, صبح سو کے نہ اٹھیں, کیا مسئلہ ہے؟ ہاں بھائی, بلدیہ ٹاؤن کے لوگوں کا پانی چوری کرنے والے سارے رات میں سوئیں, صبح نہ اٹھیں, وہ مسئلہ ہے رب کے لیے؟ نہیں مار رہا لیکن کیونکہ میں اور آپ رب کو بڑا مان کر کوشش نہیں کر رہے. تو میں پورا کراچی چھوڑ کر میں بلدیہ ٹاؤن پانی کا ہائیڈرینٹ بنانے کے لیے نہیں آیا, زمینیں قبضہ کرنے کے لیے نہیں آیا. ہاں بھائی, اگر ایسا کام کرنا ہوتا تو میرے رب نے مجھے 2002 میں, آج کیا ہے 2024, 2002 کے تو 22 سال ہو گئے, 22 سال پہلے
22 साल के नौजवान यहाँ पे अभी होंगे नहीं, कम होंगे उससे, जो नौजवान 22 साल का, उसके पैदा होने से पहले रब मुझे MPA बना चुका है, उसके 1 साल बाद वजीर बना चुका है। 2005 16 साल हो गए, 17 साल मुझे अल्लाह ताला जो है वो मेयर बना चुका है, और 2012 में मेरा रब जो है वो मुझे 12 साल पहले सेनेटर बना चुका है। तो MPA बन गए, वजीर बन गए, मेयर बन गए, सेनेटर बन गए। तो चोर बन जाना था अब तक, या कोई कमी रह गई बाकी? भाई कहते हैं पाकिस्तान में ना, चोरी उसी ने नहीं की जिसको चोरी करने का मौका नहीं मिला। हमें तो डकैती करने का मौका मिला, तो चोर बन जाना था, डकैत बन जाना था। तो भाई यहाँ नहीं आते। फिर मैं आज मेरी अल्लाह ताला ने ऐसी पोजीशन रखी है कि मैं अपनी पार्टी को कराची के किसी भी हल्के पे हाथ रखूं, मेरी पार्टी मुझे वो सीट दे देगी आराम से। बल्कि मेरे यहाँ पर आने पर नाराज़ थे, नाखुश थे वो पार्टी वाले। मेरे कन्वीनर मेरा कह नहीं भाई, इसलिए कि ये MQM की जीती हुई पूरी क्लियर सीट नहीं है, ये मजबूत सीट नहीं है। MQM की मजबूत सीट तो लालू खेत की है, न्यू कराची की है, औरंगी की है, लांडी कोरंगी की है, तो मैं तो इन फेडरल एरिया की है, नाज़िमाबाद की है, नौदाबाद की है, तो वहाँ चले जाते, सेंटर चले जाते, कोई मसला नहीं था। यहाँ क्या कर रहे हैं, मैं कर रहा हूँ। और मैंने अपनी कोई सीट भी नहीं रखी दूसरी कि चलो भाई खुदा न खास्ता यहाँ से हार जाएंगे तो लालू खेत से जीत जाएंगे, ऐसा भी नहीं किया, कुछ भी नहीं रखा मैंने। मैं यहाँ पर खुद से पार्टी को रिक्वेस्ट करके बोल कर आया हूँ। क्या? 2 वजूहात है, दो वजूहात है मेरे यहाँ आने के। 2 वजूहात। एक, मेरे हिसाब से पाकिस्तान का सबसे ज़्यादा पसमानदा इलाका है, सबसे ज़्यादा शहरों में सबसे तबाहाल इलाका है पूरे पाकिस्तान के हल्के में। मैंने 3 सालों से इसको देख रहा हूँ, 3 सालों से। 2021 में मैं इलेक्शन लड़ने आया था, तो मुझे ये मेरी ख्वाहिश है कि रब ने मुझे इस शहर में काम करना सिखाया। पानी का काम, सीवरेज का काम, सड़कों का काम, अंडरपास, फ्लाईओवर, स्कूल, कॉलेज, पार्क, सफाइयों का काम। जबकि MNA का काम ये वाला नहीं है, लेकिन मैं कुछ कर तो सकता हूँ। तो मैं को फंड ला सकता हूँ, मैं गाइड कर सकता हूँ, जो लोग काम कर रहे हैं उनके ऊपर खड़ा हो सकता हूँ। तो ये सारे काम जो है वो, तो मेरे दिल में ख्वाहिश है कि रब जो तूने मुझे 5 साल जो काम करवाए, पूरा शहर बनवाया, तो मैं ये बल्दिया टाउन को पाकिस्तान का आज जो सबसे बदहाल इलाका है, मैं इसको पाकिस्तान का सबसे खुशहाल इलाका बनाना चाहता हूँ 4 सालों में। अल्लाह ने चाहा, अल्लाह की मर्जी, उसकी रज़ा के साथ। एक बात ये, दूसरी बात, 2 ही बातें। दूसरी बात ये कि पाकिस्तान का कोई इलाका ऐसा नहीं है जहाँ पर हर ज़ुबानें बोलने वाला एक ही इलाके में रहता हो। भाई पाकिस्तान कराची में ऐसे इलाके हैं जहाँ पर कोई हल्का है वहाँ पर सिर्फ मौजर रहते हैं, कोई हल्का जहाँ पर सिर्फ पंजाबीज रहते हैं, कोई हल्का वहाँ पर सिर्फ पख्तून रहते हैं, कोई हल्का जहाँ पर सिर्फ सिंधी रहते हैं। कराची में कोई ऐसा हल्का नहीं है जहाँ पर एक ही हल्के में सारी ज़ुबानें बोलने वाले लाखों की तादाद में रहते हैं। वो बल्दिया टाउन है, वो बल्दिया टाउन है, वो NA 242 है, जहाँ पर एक ही हर ज़ुबान बोलने वाला लाखों की तादाद में रहता है। अगर पूरे पाकिस्तान को किसी को एक जगह देखना है तो वो ये इलाका है। तो मेरी ये ख्वाहिश है, दिल से अल्लाह से दुआ है कि अल्लाह मियाँ, ये जो हमारा ख्वाब था कि सारे अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत को एक जगह करें, तो ये है सारी रसूल की उम्मत एक जगह है। तो मेरी सोच में, मेरे दिल में, मेरी ज़ुबान पर किसी के लिए कोई तफरीक नहीं है, कोई मेरे दिमाग में मौजर, सिंधी, पख्तून, बलोच नहीं है। फिर मैं यहाँ नहीं होता। तो मैं अपनी सोच को, अपने दिमाग को, जो आज दुनिया देख नहीं सकती, मेरी रब से दुआ है कि मुझे ये मौका दे कि मैं सिर्फ बोलूँ ना, मैं दिखाऊँ। मैं मौजर हूँ, मैं दिखाना चाहता हूँ कि मैं पख्तून की कैसी खिदमत कर सकता हूँ। मैं दिखाना चाहता हूँ कि मैं पंजाबियों की कैसी खिदमत कर सकता हूँ। मैं दिखाना चाहता हूँ कि मैं सिंधियों की, बलोचों की, मुहाजिरों की ज़ुबान, रंग, नस्ल, मसलक से हट कर मैं दिखाना, साबित करना चाहता हूँ कि उसको ये लगे ना, फ़र्क ही ना हो कि ये कौन आदमी। ये मेरा ख्वाब है, मेरी ख्वाहिश है। पता नहीं, अल्लाह करने वाले कहते दुनिया में एक पत्ता भी अल्लाह की मर्ज़ी के बगैर टूट कर नहीं गिरता। ये 2 वजूहात हैं जिसकी वजह से मैं यहाँ आप लोगों के साथ हूँ। मेरा रब जो मदद कर रहा है, लोगों के दिलों में डाल रहा है, मेरा ईमान है कि हम इंशाअल्लाह ताला इलेक्शन जीतेंगे। लेकिन इलेक्शन जीतना कामयाबी नहीं है।
इलेक्शन जीतना कामयाबी नहीं है और इलेक्शन हारना नाकामी नहीं है। कामयाबी अलग चीज़ है, जीत अलग चीज़ है। ये सारे जो आज बददुआएं ले रहे हैं सब जीते हुए लोग हैं। वज़ीर आज़म जीता हुआ है, वज़ीर आला जीता हुआ है, वज़ीर जीता हुआ है, मेयर जीता हुआ है, MNA जीता हुआ है, MP सब जीते हुए तो हैं सारे। क्या ले रहे हैं? बददुआएं ले रहे हैं। तो यार लानत है ऐसी जीत पर जो जीत कर बददुआएं लोग आपके कपड़े उतार रहे हो। मुझे जीत नहीं चाहिए, मुझे कामयाबी चाहिए। कामयाबी क्या है? कामयाबी ये है कि इस हलके में जो हमें वोट ना दे, जो मेरा मुखालिफ हो, अल्लाह मुझसे वो काम कराए कि वो अकेले में उसके बच्चे भी बैठे तो हमारे लिए दुआओं के लिए हाथ उठाए। वोट ना देने वाला वो है कामयाबी। अपनों से तो दुआ इंसान ले ही ले, वो जो कि हमें वोट ना दे। मेरी ये ख्वाहिश है, मेरी दुआ है, अल्लाह से इल्तिजा है कि हमें ये जो टीम है यहाँ पर जो है अकरम अवान की और ये फ़हीम पटनी की हमारी और ये पूरी हमारी MQM की पूरी टीम है। ज़ाहिर सी बात अकेले तो आप कुछ नहीं कर सकते ना, आप अपनी सोच दे सकते हैं, खड़े हो सकते हैं। आप तो ये पूरी टीम है, ये टीम सारी वो काम करे कि हमारा दुश्मन भी हमारे लिए हाथ उठाए तो उसके दिल से दुआ निकले। ये है कामयाबी। ये कामयाबी नहीं है कि आप जीतने के बाद इलाके के लोगों की बद्दुआएं लें। अल्लाह ताला उस टाइम से बचाए हमें, अल्लाह ताला उस टाइम से बचाए। तो मेरे भाइयों, मेरे बुजुर्गों, नौजवानों, हम सबको अपने हिस्से का, सिर्फ मुझे नहीं, आपको भी अपने हिस्से का रोल प्ले करना है, सबको। ये मेरा मसला नहीं है, मेरी ज़ात का नहीं है, ये मेरे MNA बनने का मसला नहीं है। ये जुल्म, जालिम और मजलूम की लड़ाई का मसला है। हम सब मजलूम हैं, हम पर ये जुल्म हो रहा है। हमारा पानी नहीं है, पीने का पानी आता नहीं है, सीवरेज का पानी जाता नहीं है। कोई बीमार पड़ जाए, उसको जिला अस्पताल दूर रास्ते में उसकी डेथ होती है। कोई हमारे पास स्कूल नहीं है कि जहाँ पर हम फीस वाले स्कूल से निकाल कर बच्चों को सरकारी स्कूल में भेज सकें। एक सड़क टूटी हुई नहीं है, रात को लाइट नहीं, सुबह गैस नहीं, कुछ भी सही नहीं है। सब जुल्म है। इस जुल्म को हम सब सह रहे हैं और जिंदा हैं। ये कुफ्र है, कुफ्र, ये गुनाह का काम है। इस पे कुछ नहीं करके मरना, कोशिश नहीं करके मरना, ये गुनाह का काम है। हमने अपने से हम इसलिए ये कोशिश कर रहे हैं, प्रोटोकॉल के लिए नहीं कर रहे हैं। वरना आज अगर हम अपने आप को बेचना चाहें तो हमें सारी पार्टियां हमें इतने पैसे देने के लिए तैयार हैं मुस्तफा कमाल को, हमारे साथियों को खरीदने के लिए कि हमारी 7 मसलों को कोई काम करने की ज़रूरत पड़े नहीं। क्या ज़रूरत है झंझट में पड़ने की? है भाई, क्या ज़रूरत है झंझट में पड़ने की? जाके बेच दें अपने आप को और जाके दुनिया में जहाँ चाहें जो है वो बड़े बड़े विलास में जाके अपनी ज़िंदगी गुजारें। क्या ज़रूरत है गली गली घूमने की, बल्कि टाउन में घूमने की? नहीं, ये जुल्म के ख़िलाफ़ हम अपने हिस्से की कोशिश कर रहे हैं। आपने भी सिर्फ वोटर नहीं बनना, आप भी अपनी गलियाँ संभालो 8 फरवरी के लिए। आप भी अपने मोर्चे संभालो 8 फरवरी के लिए। आपका घर होगा, आपका पड़ोस होगा, आपकी गली होगी, नहीं आ पाएगा MQM का कारकुन हर गली में। आपने संभालना है, सब लोगों ने। तो सब अपनी कोशिश करेंगे इंशाअल्लाह ताला। खुश रहें, आबाद रहें। आप लोगों से मिलकर खुश हुई। पाकिस्तान जिंदाबाद। मुस्तफा कमाल की बात खत्म हो गई और सेल्फियाँ वगैरह बनवा के सबके साथ ये वापसी जा रहे हैं। ये सेल्फियाँ देख रहे हैं, देखने मसले करने के साथ मुस्तफा कमाल बाय बाय कर रहे हैं सब। कैसा लगा कमाल साहब? अच्छा लगा, बेहतरीन, मज़ा आया। अरे भाई कमाल साहब जा रहे हैं भाई, वो देखें। और अभी वापसी की तैयारी हो गई है, अभी हम भी अपने घर की तरफ जा रहे हैं। तो हमारे वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। ओके।